अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। मैं पनाह में आती हूँ अल्लाह ताला की शैतान मरदूद की शरारतों से बचने के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला के नाम की बरकत से मैं शुरू करती हूँ जो बड़ा मेहरबान जो निहायत रहम फरमाने वाला है। बेशक वलम्मा और जब दखलू वो दाखिल हुए यानी यूसुफ के भाई अला यूसुफा यूसुफ के पास आवा इलैही जगह दी यूसुफ ने अपने पास अखाहू अपने भाई बिन्यामीन को क़ाला इन्नी अना अखूका कहा यूसुफ ने बेशक मैं तेरा भाई हूँ। फला तब तक इस फिर ना तू मायूस होना ना तू परेशान होना बिमा कानू यामलून उस काम से जो वो करते रहे। दो तरह से इसका तर्जुमा हो सकता है, उस काम से जो वो करेंगे या फिर उस काम से जो वो करते रहे। फिर ना तो मायूस हो ना तो गमगीन हो, मायूस यहाँ पे मुनासिब नहीं लगेगा, ना तो गमगीन हो उस काम पर उन कामों पर जो वो करते रहे यानी भाई। फलम्मा फिर जब जहज़हुम तैयार किया यूसुफ ने उनके लिए भी जहाज़िहिम उनका सामान जअल सिकायता रख दिया यूसुफ ने प्याला फी रहली अखीही अपने भाई के सामान में। सुम्मा अज़्ज़ना मुअज़्ज़िनुन फिर ऐलान किया एक ऐलान करने वाले ने अय्यतुहल ईरु ए काफिला वालो इन्नकुम लसारिकून बेशक तुम अलबत्ता चोर हो। क़ालू क़ालू व अक़बलू अलैहिम व अक़बलू से तर्जमा शुरू करेंगे और वो मतवज्जो हुए अलैहिम उनकी तरफ। क़ालू कहा उन्होंने माज़ा तफ़क़िदून क्या तुम गुम पाते हो। क़ालू कहा बादशाह के दरबार वालों ने बादशाह के आदमियों ने नफ़क़िदु हम गुम पाते हैं सुवा अल मालिकी बादशाह का प्याला वलिमन और उस शख्स के लिए जो जा लाएगा बिही उस प्याले को हिमलु बईरिन एक ऊंट का माप है एक ऊंट का सामान है व अना बिही ज़ईम और मैं इस बात पर जामिन हूँ। क़ालू उन्होंने कहा भाइयों ने कहा तल्लाही अल्लाह ताला की कसम लक़द अलिमतुम अलबत्ता तहकीक तुम जानते हो माजिना नहीं हम आए लिनुफ़सिदा ताकि हम फसाद करें फिल अर्ज़ि ज़मीन में वमा कुन्ना सारिकीन और नहीं है हम चोर। क़ालू कहा बादशाह के आदमियों ने फमा जज़ाउहु फिर क्या सज़ा है उसकी इन कुंतुम काज़िबीन अगर हो तुम झूठे। क़ालू उन्होंने कहा जज़ाउहु उसकी सज़ा मन वो शख्स है जो वुजिदा पाया जाएगा फ़ी रहलिही उसके सामान में प्याला फ़हुवा जज़ाउहु फिर वही उसकी सज़ा है। कज़ालिका नजज़ी ज़ालिमीन इसी तरह हम सज़ा देते हैं ज़ालिमों को। फबदअ फिर शुरू किया यूसुफ ने बिअउयतिही भाइयों के सामान से यानी तलाशी लेना शुरू किया क़ब्ल विआई अख़ीही अपने भाई के सामान से पहले सुम्मस्तख़रजहा फिर निकाल लिया यूसुफ ने प्याला मिन विआई अख़ीही अपने भाई के सामान से कज़ालिका इस तरह किदना तदबीर की हमने ली यूसुफ़ा यूसुफ के लिए माकाना नहीं था लिया खुदा ताकि वो ले लेता यूसुफ ले लेता अखाहू अपने भाई को फी दीनिल मालिकी बादशाह के कानून के मुताबिक इल्ला अन यशा अल्लाहु मगर ये कि चाहे अल्लाह ताला नरफ़उ हम बुलंद फरमाते हैं दरजातिन दरजात मन नशाउ जिसके हम चाहते हैं व फ़ौक़ कुल्ली ज़ी इल्मिन और हर इल्म वाले पर फ़ौक़ का मतलब है पर सॉरी जी ऊपर या पर कुल्ली हर ज़ी इल्मिन इल्म वाला और हर इल्म वाले पर अलीमुन एक इल्म वाला होता है। क़ालू उन्होंने कहा भाइयों ने कहा इन यसरिक अगर चोरी की है इसने बिन्यामीन ने फ़क़द सरक़ा फिर तहकीक चोरी कर चुका अखुल लहू उसका भाई भी मिन क़ब्लु पहले फ़असर रहा फिर छुपाया यूसुफ ने इस बात का गुस्सा फ़असर रहा यूसुफ फिर छुपाया यूसुफ ने इस बात का गुस्सा फी नफ्सिही अपने दिल में वलम युब्दिहा लहुम और नहीं जाहिर किया यूसुफ ने उस बात को भाइयों के सामने। क़ाला सोचा यूसुफ ने अन तुम शर्रुम मकानन तुम बुरे मर्तबे में हो बुरी जगह पर हो
واللہ عالم، اور اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے، بما ان باتوں کو جو تصفون تم گھڑتے ہو۔ قالوا انہوں نے کہا، یا ایہا العزیز، اے عزیز، ان لہو بے شک اس کا یعنی بنیامین کا، ابن شیخن کبیرن بہت بوڑھا باپ ہے، کبیرن بہت، شیخن بوڑھا، ابن باپ ہے، فخذ پھر تو پکڑ لے، احدنا ہم میں سے کسی ایک کو، مکانہ ہو اس کی جگہ، انا نراکا بے شک ہم دیکھتے ہیں تجھے، من المحسنین محسنین میں سے، نیک نیک لوگوں میں سے۔ قالا کہا یوسف نے، معاذ اللہ اللہ تعالیٰ کی پناہ، ان ناخذا اس بات سے یہ کہ ہم پکڑیں، الا مگر من اسی شخص کو پکڑیں گے، وجد نہ پایا ہم نے، متاعنا اپنا سامان، عندہ اس کے پاس، انا اذ لظالمون بے شک ہم اس وقت البتہ ظالموں سے ہوں گے۔ اس سے پہلے ایک عبارت حذف ہے، اگر ہم اس کی جگہ کسی اور کو پکڑیں یعنی بے گناہ کو پکڑ لیں تو انا بے شک ہم اذن اس وقت لظالمون البتہ ظالموں میں سے ہوں گے۔ فلما پھر جب استیأسوا مایوس ہو گئے بھائی، منہ یوسف سے، خلصوا وہ علیحدہ ہوئے، نجیاً مشورہ کرنے کے لیے، قال کبیرہم کہا ان میں سے بڑے نے، الم تعلموا کیا نہیں تم جانتے، انا بے شک اباکم تمہارے ابا نے، قد اخذ علیکم تحقیق لیا تھا تم سے، موثقاً پکا وعدہ، من اللہ اللہ تعالیٰ کو گواہ بنا کر، ومن قبل اور اس سے پہلے، ما فرطتم جو کیا تم نے، فی یوسفہ یوسف کے ساتھ، یعنی جو زیادتی کی تم نے، افراط اور تفریط میں زیادتی آتا ہے، جو زیادتی کی تم نے یوسف کے ساتھ، فلن ابرح الارض پھر ہرگز نہیں میں ہٹوں گا زمین سے، حتی یہاں تک کہ یأذن لی ابی اجازت دے اجازت دے مجھے میرے ابا، او یحکم اللہ لی یا فیصلہ فرما دے اللہ تعالیٰ میری موت کا، وہو خیر الحاکمین اور وہ بہترین فیصلہ فرمانے والا ہے۔ ارجعوا الی ابیکم تم لوٹ جاؤ اپنے ابا کے پاس، یہ بڑے بھائی جو ہیں وہ مشورہ دے رہے ہیں، ارجعوا تم لوٹ جاؤ، الی ابیکم اپنے ابا کے پاس، فقولوا پھر تم کہو، یا ابانا اے ہمارے ابا، ان ابنک سرق بے شک تیرے بیٹے نے چوری کی ہے، بے شک آپ کے بیٹے نے چوری کی ہے، وما شہدنا اور نہیں ہم گواہی دیتے، الا مگر بما اتنی ہی گواہی دیتے ہیں، علمنا جو جانی ہم نے اس کے اندر، وما کننا اور نہیں ہیں ہم، للغیبی وما کننا اور نہیں ہیں ہم، للغیبی غیب کی حافظین حفاظت کرنے والے، واسأل اور تو پوچھ لے، القریۃ بستی سے، التی وہ بستی جو کننا تھے ہم، فیہا اس میں، یعنی بستی سے پوچھ لے کا مطلب ہے بستی والوں سے پوچھ لے، والعیر التی اور تو پوچھ لے قافلہ والوں سے، والعیرا اور تو پوچھ لے قافلہ والوں سے، التی جو قافلہ، اقبلنا فیہا ہم آئے اس قافلہ میں، وَإِنَّا لَصَادِقُونَ اور بے شک ہم البتہ سچے ہیں۔ قَالَ بَلْ سَوَّلَتْ لَكُمْ أَنفُسُكُمْ قَالَ کہا یعقوب نے، بلکہ سولت گھڑ لی ہے، لکم تمہارے لیے، انفسکم تمہارے دلوں نے، امرن بات، یعنی گھڑ لیا ہے تمہارے دلوں نے معاملہ، فصبر جمیل پھر صبر ہی عمدہ ہے، عسى اللہ امید ہے اللہ تعالیٰ، ان یأتینی یہ کہ لے میرے پاس، بہم ان کو، جمیعاً سب کو، یعنی یوسف کو بھی اور بنیامین کو بھی، انہو بے شک وہ، هو العلیم الحکیم وہی علم والا حکمت والا ہے، وتولی عنہم اور رخ پھیر لیا یعقوب نے بیٹوں سے، وقالا اور کہا اس نے، یا اسفا ہائے افسوس، علی یوسف یوسف پر، وبیضت عیناہ اور سفید ہو گئی یعقوب کی آنکھیں، من الحزن غم کی وجہ سے، وہو کظیم اور وہ غم کے گھونٹ پیتا تھا، قالو کہا بیٹوں نے، تاللہ کہا پوتوں نے، تاللہ اللہ تعالیٰ کی قسم، تفتؤ تو رہے گا، تذکرو تذکرہ کرتا، یوسف یوسف کا، حتی تکونا یہاں تک کہ تو ہو جائے گا، حرزن بیمار، او تکونا من الحالکین یا ہو جائے گا تو ہلاک، قالا کہا یعقوب نے، انما اشکو بے شک میں شکایت کرتا ہوں، بسی اپنی بے قراری کی، وحزنی اور اپنے غم کی، اللہ اللہ تعالیٰ کی حضور، وعالم اور میں خوب جانتا ہوں، من اللہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے،
माँ वो बातें जो ला तालमून तुम नहीं जानते। या बनी यज़हबू याकूब ने कहा, ए मेरे बेटो, इज़हबू तुम जाओ, फतहस्ससू मिन यूसुफा फिर तुम तलाश करो, फिर तुम खोज लगाओ यूसुफ की, व अखीही और उसके भाई की, वला तयअसू मिन रौहिल्लाह और मत तुम मायूस हो अल्लाह ताला की रहमत से, इन्नहू बेशक हकीकत ये है, ला ययअसू नहीं मायूस होते मिन रौहिल्लाही अल्लाह ताला की रहमत से, इल्लल कौमुल काफिरून मगर मायूस होते हैं काफिर लोग। फलम्मा फिर जब दखलू वो दाखिल हुए अलैहि यूसुफ के पास, भाई दाखिल हुए यूसुफ के पास, कौलू उन्होंने कहा, या अय्युहल अजीज, ए अजीज, मस्सना पहुंची है हमें, व अहलना और हमारे घर वालों को, अज़ुर्रु सख्ती, वजीना और हम लाए हैं, यानी भूख की वजह से सख्ती पहुंची है, वजीना और हम लाए हैं, बिबिज़ाअतिन मुज़जातिन घटिया माल, फ़अौफ़ि लनल कैल फिर तू पूरा दे हमें माप, व तसद्दक़ अलैना और तू खैरात कर हम पर, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला यजज़िल मुतसद्दिकीन पसंद फरमाता बदला देता है खैरात करने वालों को। क़ाला कहा यूसुफ ने, हल अलिम तुम क्या तुम जानते हो, मा फ़अल तुम भी यूसुफ क्या किया तुमने यूसुफ के साथ, व अखीही और उसके भाई के साथ, इज़ अंतुम जाहिलून जब तुम नादान थे। अल्लाहु अकबर। क़ालू अइन्नक लअन्त यूसुफ उन्होंने कहा, क्या बेशक तू, लअन्त यूसुफ अलबत्ता तू यूसुफ है। क़ाला कहा यूसुफ ने, अना यूसुफ मैं यूसुफ हूँ, व हादा अखी और ये मेरा भाई बिन्यामीन है। क़द मन्नल्लाहु अलैना तहकीक एहसान फरमाया अल्लाह ताला ने हम पर, इन्नहु बेशक हकीकत ये है, मैं यत्तकी जो शख्स परहेजगार रहेगा, व यस्बिर और सब्र करेगा, फ़इन्नल्लाह फिर बेशक अल्लाह ताला ला युज़ीउ नहीं ज़ाया फरमाते अजरल मुहसिनीन एहसान करने वालों का अजर, नेकी करने वालों का अजर। अल्लाहु अकबर। क़ालू उन्होंने कहा, भाइयों ने कहा, तल्लाही अल्लाह ताला की कसम, लक़द आसरकल्लाहु अलैना अलबत्ता तहकीक तरजीह दी अल्लाह ताला ने तुझे हम पर, चुन लिया अल्लाह ताला ने तुझे हमारे दरमियान से, व इन कुन्ना ला खातिईन और तहकीक थे हम ही अलबत्ता खताकार। क़ाला कहा यूसुफ ने, ला तसरीबा अलैकुमुल यौम नहीं कोई सजा तुम्हारे लिए आज, नहीं कोई सरजनिश तुम्हारे लिए तुम पर आज, यगफिरुल्लाहु लकुम बख्शे अल्लाह ताला तुम्हें, व हुवा अरहमुर राहिमीन और वो तमाम रहम करने वालों से बड़ा रहम फरमाने वाला है। इज़हबू बिक़मीसी हाज़ा तुम ले जाओ मेरी ये कमीज, फ़अल्क़ूहु फिर तुम डाल दो उसको, अला वजही अबी मेरे अब्बा के चेहरे पर, यअति बसीरा लौट आएगी उनकी बिनाई, वअतूनी और तुम ले आना मेरे पास, भी अहलिकुम अजमाइन अपने सब घर वालों को। सदक़ल्लाहुल अज़ीम।